अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अब्बासी यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम इस्लामाबाद से आपके लिए बड़ी दिलचस्प खबरें लाए हैं, ख़ास तौर पर जो गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉइज़ हैं और वो एम्प्लॉइज़ जिनके पास सरकारी घर हैं या जो घरों के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट मालूमात हैं, न्यूज़ हैं। तो काइंडली अगर आपने मेरा चैनल अभी तक काशिफ अब्बासी ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, ताकि इस्लामाबाद से रिलेटेड बर वक्त खबरें आप तक एक्सक्लूसिवली पहुंचती रहें। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे तीन बड़े इशूज़ हैं इस्लामाबाद के। एक तो इस्लामाबाद के जो सरकारी मुलाजमीन हैं, जो इस्लामाबाद में वफाक के जो मुलाजमीन हैं, इनकी तनख्वाहों से 5% जो कटौती होती है, जिसे एक बहुत बड़े पार्लियामेंटेरियन हैं और जो वफाकी वजीर रहे हैं, उन्होंने हराम करार दिया है। वो आगे चल के हमको आपको बताएंगे कि कैसे वो हराम। और दूसरा हम आपको बताएंगे कि G6 में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, CDA ने और वफाकी गवर्नमेंट ने मिलके एक अपनी तई एक शाहकार प्रोजेक्ट बनाया। 200 फ्लैट्स जो मॉडर्न फ्लैट्स थे, मॉडर्न इस्लामाबाद की उन्होंने बुनियाद रखी। वो किस तरीके से सारे कब्जा हो गए। और इसके अलावा फिर हम आपको बताएंगे कि इस्लामाबाद में हजारों अलाटीज जो हैं, जिनको घर अलाट हुए हैं, लेकिन उनकी रिपेयर मेंटेनेंस की वजह से वो दर बदर के धक्के खा रहे हैं। और बड़ी मछलियां कैसी छोटी मछली को खा जाती हैं, उनके घरों के जो रिपेयर मेंटेनेंस के पैसे हैं वो कहाँ पे जाते हैं। तो नाजरीन, हम सबसे पहले बात शुरू करते हैं G6 के फ्लैट्स के हवाले से। नाजरीन, अपारा के साथ फ्लैट्स बनाए गए 2003 में। 1998 में जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी, तो उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में हमने ये जो पुराने जितने भी सरकारी घर हैं, इनको रिप्लेस करना है मॉडर्न घरों में। और उन्होंने पहली उनकी कैबिनेट ने जो अप्रूवल दी, वो G6 में 200 फ्लैट जो है वो जदीद तरीके से बनाए गए। और उस अप्रूवल के बाद फिर बाद में वो काम शुरू हुआ और CDA ने G6 में अपारा के बिल्कुल अपारा मार्केट की बैक साइड पे वो अपार्टमेंट बना दिए। अच्छा, वो अपार्टमेंट नाजरीन जो थे वो उन्होंने बना के फिर वो जो सरकारी मुलाजमीन थे उनको देने थे, ताकि आहिस्ता आहिस्ता इस कंसेप्ट की तरफ जाया जाए और वर्टिकल जो कंस्ट्रक्शन है वो प्रमोट हो, हॉरिजॉन्टल को खत्म किया जाए। इस्लामाबाद की जमीन बड़ी कॉस्टली है और इस तरह के प्रोजेक्ट जो है वो मिसाल बने हो, ताकि दुनिया और भी इनको कॉपी करे। लेकिन दुनिया ने शायद एक नया निजाम ही देखा होगा कि इस्लामाबाद में किस तरीके से वो जो पहला ही प्रोजेक्ट था उसके ऊपर कब्जा हो गया, और वो कब्जा कैसे आगे बढ़ता गया और आज उस प्रोजेक्ट की हालत क्या है। नाज़रीन, 200 फ्लैट बने, जब वो तमीर हुए और फिनिशिंग का काम जारी था। और इसी दौरान लाल मस्जिद का सानिया हो गया। जब लाल मस्जिद का वो सानिया हुआ, जब वो स्टेट के साथ वो सारा जो मामला हुआ, उसमें नाज़रीन जो पुलिस थी, पुलिस फोर्स जो थी, वो वहां पे रहना शुरू हो गई आर्जी तौर पे। फिर लाल मस्जिद का वक़्वा तो खत्म हो गया और उसके बाद ये हुआ कि वो फ्लैट्स आज तक न किसी को अलाट हुए और ना ही सरकारी तौर पर उनका कोई ऐसा रिकॉर्ड है कि कौन कौन लोग वहां पे रह रहे हैं। लेकिन उसमें जो CDA का रिकॉर्ड या स्टेट ऑफिस का रिकॉर्ड वो ये बताता है कि जो मेजॉरिटी ऑफ जो जो वहां पे जो लोग रह रहे हैं वो पुलिस ऑफिशियल्स हैं, पुलिस वाले हैं। बाकी कुछ CDA के लोग हैं, कुछ प्राइवेट लोग हैं, बहुत जिसका जिसका कब्जा वहां बनता गया उसने कब्जा कर लिया। तो आज उन फ्लैट्स की हालत नाज़रीन ये है कि मैं वहां से गुजर रहा था हालिया दिनों में, तो वहां पे उसकी जो टूटी हुई सीवरेज की लाइनें हैं, उसके एक वीरान खंडरात किस्म की वो बिल्डिंग हो गई है, पर्दे उसमें मतलब अजीब अजीब लटक रहे हैं। उनकी उसकी कोई हालत ही नहीं है कि ये मॉडर्न नहीं था, बल्कि वो एक एक किस्म का एक मॉडर्निज्म नहीं, बल्कि इसका जो बिल्कुल आप उलट कर दें, एक तबाही और तबाहकुन जो बिल्डिंग है उसकी वो हालत मंजर पेश कर रही है। तो इसमें जो जिम्मेदारी थी वो CDA की थी। CDA बिल्कुल इसमें खामोश रहा अपनी बिल्डिंग को वागजार कराने में। इसी तरीके से इस्लामाबाद पुलिस की IG को कहा गया, कोर्ट ने भी कहा, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ। आज तक वो बिल्डिंग हम चलें कहते हैं कि वो भी सरकारी मुलाजम कोई रह रहे होंगे या जो भी लोग रह रहे हैं, जाहिर है कब्जा वही करता है जिसके पास कोई रहने की जगह नहीं होती। सरकारी मुलाजमीन की जरूरत थी यहाँ पे इस्लामाबाद में घरों की, स्टेट ऑफिस ने या मिनिस्ट्री ऑफ जो हाउसिंग है उसने उस तरीके से घर प्रोवाइड नहीं किए, तो लोगों का ये मसाइल बनते गए। लेकिन आज वहां पे हालत ये है कि ना किसी के पास कोई अलॉटमेंट लेटर है ना कुछ है, वो कब्जा किया हुआ और बिल्डिंग जो है वो बिल्कुल तबाह। बिल्डिंग का जो स्पिरिट है वो तो उसका कोलैप्स कर गया एक किस्म का, जिस मकसद के लिए वो बनाई थी। शायद उसके खंडार तो मौजूद है, तो वो बड़ी तबाही की तरफ जा रही है। और ये एक तमाचा है CDA के ऊपर और जो हमारी जो पुलिस और ब्यूरोक्रेसी और जितने भी गवर्नमेंट है उनके ऊपर, कि किस तरीके से आप अगर कब्जा जैसा छुड़वा रहे हैं। शायद बहुत सारे जो कच्ची आबादियों के खिलाफ कब्जे हो रहे थे या दूसरे जो कब्जे वागजार करा था CDA, तो जो पुलिस भी साथ थी, जिस तरीके से वो बढ़ चढ़ के ऑपरेशन कर रहे थे, शायद बहुत सारे पुलिस जो ऑफिशियल है वो शायद खुद भी इन्हीं अपार्ट्स में, जो कब्जे वाले अपार्टमेंट इनमें रहते हो। एक तो नाज़रीन ये बात आपके नोटिस में लानी थी। दूसरा, आज हम बात करेंगे कि इस्लामाबाद में तकरीबन जो वफाकी गवर्नमेंट के पास हो तकरीबन कुछ 17 से 18 हजार जो है सरकारी घर हैं। उन सरकारी घरों में नाजरीन उनकी हालत ये है, क्योंकि ज्यादा घर जो है वो तो बने ही, उनको बने हुए कई दाइयां, 4 दाई 5 दाई पहले डेकेट्स हो गए उनको बने हुए, उनकी हालत इतनी खस्ता है। वो क्योंकि 70 की दाई में बने, 60 60s में बने, तो वो खस्ता हालत है उनकी।
اور ان کی جو حالت ہے وہ ان کی ریپیئر مینٹیننس نہ ہونے کی وجہ سے یہ ہے۔ اور ناظرین اس میں یہ ہے کہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی جو اپنی تنخواہ میں سے ہر سال جس کو گھر الاٹ ہوا ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے 5% کٹوتی کرتی ہے۔ ناظرین اسد عمر صاحب جو فارمر منسٹر بھی رہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں، جب وہ اپوزیشن میں تھے تو انہوں نے اسمبلی میں ایک تقریر کر دی کہ جناب یہ جو 5% کی جو کٹوتی ہوتی ہے سرکاری ملازمین کی یہ حرام ہے، یہ اسمبلی کے ریکارڈ میں موجود ہے، اور یہ حرام کٹوتی بند ہونی چاہیے اور یہ پیسے سرکاری ملازمین کو ملنے چاہیے تاکہ وہ اپنے گھروں کی ریپیئر مینٹیننس کروا سکے۔ بعد میں وہ وزیر بن گئے، میں نے ایک دفعہ جب وہ وزیر تھے تو ان کو یاد بھی کرائی جی کہ آپ تو کہتے تھے پہلے حرام ہے تو اب وہ حلال کیسے ہو گیا، آپ کی گورنمنٹ بھی پیسے اسی طریقے سے ملازمین سے اکٹھے کرتی ہے لیکن ان کے گھروں پہ لگتے نہیں ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں ہم کریں گے، اس کو ٹھیک کریں گے، لیکن وہ بعد میں خیر کچھ بھی نہیں ہوا، پھر حکومتیں چینج ہوتی گئی، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بھی آئی، تو آج تک ناظرین وہ 5% کٹوتی ہوتی ہے۔ اچھی بات ہے کٹوتی ہونی چاہیے، لیکن وہ جو ملازمین کو ملنے بھی چاہیے۔ یہاں میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ لوگ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ رول گئے ہیں، وہ در بدر پھرتے ہیں، سی ڈی اے میں آتے ہیں کہ جی ہم نے گھر کی ریپیئر مینٹیننس کرواتی ہے، سی ڈی اے کہتا ہے جی کیونکہ وفاقی حکومت بجٹ دیتی ہے تو ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے، اکثر بجٹ کا ہر وقت ہی اس کا جو شارٹیج ہوتی ہے، لیکن وہ بجٹ کی شارٹیج کیوں ہوتی ہے کیونکہ یہ جو گورنمنٹ ان سے تو پیسے کاٹتی ہے لیکن جب وہ سی ڈی اے کو دیتی ہے تو اس میں اور بلڈنگز بھی شامل ہوتی ہیں، وہ خالی سرکاری گھر نہیں ہوتے، وہ مطلب جو گورنمنٹ کی اپنی بڑی بلڈنگز ہیں وہ بھی ساری شامل ہوتی ہیں بہت ساری، تو پھر وہ پیسے ان پہ بھی اگر دیکھیں کوئی کسی کا اے ٹائپ یا بی ٹائپ گھر ہے اگر اس کے اوپر تو 10 لاکھ روپے لگے تو اس کا گھر بالکل ایک رینوویٹ ہو جائے، لیکن وہی اگر آپ کسی سرکاری بلڈنگ پہ لگائیں تو وہ میرے خیال میں 5 کروڑ بھی لگے تو اس کا آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اس کی ریپیئر مینٹیننس ہوئی یا نہیں ہوئی۔ تو اس وجہ سے جو فنڈ ہے وہ زیادہ ان بلڈنگ میں لگ جاتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے جو کیونکہ سرکاری ملازم جو ہے ایک پی این ہے وہ بھی سرکاری ملازم ہے، ایک کلرک بھی ہے اور ایک جو فیڈرل سیکرٹری ہے وہ بھی، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جو بڑی مچھلیاں ہیں وہ اپنا سرسوں کو استعمال کر کے وہ تو سی ڈی اے سے اپنے گھروں پہ پیسے لگوا لیتی ہیں اور بڑے پیمانے پہ پیسے لگوا لیتی ہیں۔ سی ڈی اے کا ہم کسی دن آپ کے ساتھ ریکارڈ بھی شیئر کریں گے، جو بڑے بڑے جو بابوز ہوتے ہیں ان کے گھروں کی مینٹیننس ہو جاتی ہے، لیکن جو کلرک ہیں، جو چھوٹے لوگ ہیں، جو چھوٹے امپلائیز ہیں، ان کے گھر وہ کئی سالوں سے وہ در بدر پھر رہے ہیں، تو ان کا گھر اس طریقے سے ریپیئر مینٹیننس ان کی نہیں ہوتی۔ تو یہ وہ ایک ایشو تھا جو میں نے کہا آپ سے میں اس کو ڈسکس کروں، یہ بڑا برننگ ایشو ہے۔ اور ناظرین جتنے بھی جو سرکاری ملازمین ہیں جنہوں نے سی ڈی اے میں اپلیکیشن دی ہوئی ہیں وہ اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور نیچے کمنٹس میں بتا بھی سکتے ہیں کہ کتنے عرصے سے ان کی جو اپلیکیشنز ہیں وہ پینڈنگ ہیں، تاکہ ہم مقام بالا تک آپ کی اس بات تک پہنچائیں۔ ناظرین اس کا وے یہی ہے کہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے جو اس ریزولوشن بھی پاس ہوئی تھی باقاعدہ ایک اسمبلی میں، جب اسد عمر صاحب ایکٹیو تھے، جس وقت ان کے بقول یہ حرام تھا، بعد میں خیر وہ خود خاموش ہو گئے۔ تو یہ جو پیسے ہیں یہ سرکار اگر گورنمنٹ نہیں کر سکتی تو گورنمنٹ جو الاٹی ہیں ان کو دے دے کہ جی آپ کی تنخواہ میں سے نہیں کاٹتے تو وہ ہر سال ہر مہینے اپنے گھر پہ پیسے لگائیں، وہ جتنے جس طریقے سے لگائیں گھر کو ریپیئر مینٹین کریں۔ آپ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ خود گورنمنٹ کر کے بھی نہیں دیتی اور لوگوں کو کرنے بھی نہیں دیتی، ان سے پیسے بھی کاٹ لیتی ہے، تو یہ میرے خیال میں ایک نیگلیجنس ہے، اور یہ کچھ پیمانہ ہونا چاہیے کہ اتنے % پیسے جو ہیں وہ کلرک کے ہوں گے، گریڈ 7 تک کتنے ہوں گے، گریڈ 9 تک کتنے ہوں گے، گریڈ 11 تک کتنے ہوں گے، گریڈ 15 16 تک کتنے ہوں گے، 16 to 19 اتنے ہوں گے، اور جو بڑے جو بابوز ہیں ان کے اتنے ہوں گے۔ اب یہ کیسے آپ کریں گے کہ فرض کے گورنمنٹ نے ایک گٹھا فنڈ دے دیا کہ یہ 20 کروڑ ریپیئر مینٹیننس کا ہے، تو اس میں تو اگر وہ سارے بڑے لوگ لے جائیں تو پھر چھوٹے جو امپلائیز ہیں وہ کہاں جائیں گے اور وہ کہاں پہ جا کے اپنا سر پیٹیں گے؟ تو اس لیے میرے خیال میں اس سارے پروسیس کو ٹرانسپیرنٹ کرنے کے لیے اس کو دوبارہ دیکھنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے G6 کی بات کی اس کے اوپر بھی سی ڈی اے کچھ ایکشن کرے اور یہ باقی جو معاملات ہیں ان کو بھی دیکھے، اور بے شک جو وہاں پہ جو فلیٹس میں لوگ رہ رہے ہیں وہ لیگل ہیں تو انہی کو دیں، لیکن اس کو ٹیک اوور کر کے اس بلڈنگ کو ریپیئر مینٹین کر کے، وہ تو بلڈنگ بالکل ہی وہ گل چھڑ رہی ہے اور جو اتنا بڑا جو اثاثہ ہے، اتنے زیادہ پیسے لگ گئے، اتنی جو اسٹیٹ کی زمین ہے وہ برباد ہو رہی ہے، تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو حرام جس کو اسد عمر صاحب نے کہا تھا، میرے خیال میں اگر وہ پہلے حرام تھا تو آج بھی حرام ہے، گورنمنٹ کو اس کو دیکھنا چاہیے کہ اس کو کیسے کسی کا اس کا کوئی پراپر میکینزم بنایا جا سکتا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، کاشف عباسی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔